ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम अलैकुम। प्रोग्राम है नूर हयात और मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर आसिफ जॉन। आपको मालूम है दोस्तों कि इन दिनों हम इस प्रोग्राम में रूमियों के नाम पौलुस रसूल के ख़त का तफसीरी मुतालिया कर रहे हैं। दोस्तों, एक सवाल है जो लामहला हर एक ज़हन में उठता है, ख़ासकर उन लोगों के ज़हनों में जो कि हक़ के मुतलाशी हैं। और वो सवाल ये है कि ये कैसे मुमकिन है कि एक आदमी के कुर्बान हो जाने से सबके गुनाह माफ़ हो जाएं। हो सकता है ये सवाल आपके जहन में भी किसी न किसी मौके पर उभरा हो। हमसे लोग ये सवाल करते हैं। हमारे आज के हवाले में पौलुस रसूल इस सवाल का हतमी जवाब हमारे सामने रखने जा रहे हैं। तो इससे पहले कि हम आगे चलें, आइए हम अपना आज का हवाला पढ़ लें। पौलुस रसूल का खत रूमियों के नाम, उसका 5वां बाब और उसकी 12वीं आयत से लेकर बाब के आखिर तक। खुदावंद के कलाम में लिखा है, बस जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई और यूं मौत सब आदमियों में फैल गई, इसलिए कि सब ने गुनाह किया। क्योंकि शरीयत के दिए जाने तक दुनिया में गुनाह तो था, मगर जहां शरीयत नहीं वहां गुनाह महसूब नहीं होता। तो भी आदम से लेकर मूसा तक मौत ने उन पर भी बादशाही की, जिन्होंने उस आदम की नाफरमानी की तरह जो आने वाले का मसील था गुनाह ना किया था। लेकिन गुनाह का जो हाल है वो फजल की नेमत का नहीं, क्योंकि जब एक शख्स के गुनाह से बहुत से आदमी मर गए तो खुदा का फजल और उसकी जो बख्शिश एक ही आदमी यानी यीशु मसीह के फजल से पैदा हुई, बहुत से आदमियों पर जरूर ही इफरात से नाजिल हुई। और जैसा एक शख्स के गुनाह करने का अंजाम हुआ, बख्शिश का वैसा हाल नहीं, क्योंकि एक ही के सबब से वो फैसला हुआ जिसका नतीजा सजा का हुक्म था, मगर बतेरे गुनाहों से ऐसी नेमत पैदा हुई जिसका नतीजा ये हुआ कि लोग रास्तबाज ठहरे। क्योंकि जब एक शख्स के गुनाह के सबब से मौत ने उस एक के जरिया से बादशाही की, तो जो लोग फजल और रास्तबाजी की बख्शिश अफराद से हासिल करते हैं, वो एक शख्स यानी यीशु मसीह के वसीला से हमेशा की जिंदगी में जरूर ही बादशाही करेंगे। गर्ज जैसा एक गुनाह के सबब से वो फैसला हुआ जिसका नतीजा सब आदमियों की सजा का हुक्म था, वैसा ही रास्तबाजी के एक काम के वसीला से सब आदमियों को वो नेमत मिली जिससे रास्तबाज ठहर कर जिंदगी पाएं। क्योंकि जिस तरह एक ही शख्स की नाफरमानी से बहुत से लोग गुनाहगार ठहरे, उसी तरह एक की फर्माबरदारी से बहुत से लोग रास्तबाज ठहरेंगे। और बीच में शरीयत आम मौजूद हुई ताकि गुनाह ज्यादा हो जाए, मगर जहां गुनाह ज्यादा हुआ वहां फजल उससे भी निहायत ज्यादा हुआ, ताकि जिस तरह गुनाह ने मौत के सबब से बादशाही की, उसी तरह फजल भी हमारे खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से हमेशा की जिंदगी के लिए रास्तबाजी के जरिए से बादशाही करे। इस जिंदा पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो, आमीन। दोस्तों, अभी तक पौलुस रसूल रास्तबाज ठहराए जाने के बारे में बात कर रहे थे। चंद चीजें हतमी तौर पर उन्होंने हमारे सामने रखी। मसलन शरीयत के कवानीन पर चलकर हम रास्तबाज नहीं ठहर सकते। पौलुस रसूल ने यह फैसला भी दे दिया कि सब ने गुनाह किया और सब खुदा के जलाल से महरूम हैं। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने हमें उम्मीद की एक किरण भी दिखा दी, और वो ये थी कि अब खुदा की एक ऐसी रास्तबाजी जाहिर हुई है जो शरीयत के अमाल के अलावा है, यानी उसका दारोमदार शरीयत के कवानीन की पाबंदी पर नहीं। पौलुस रसूल ने यह भी हमें बता दिया कि यह कोई नई बात नहीं है जिसका इनेकाद नए अहदनामा में हुआ, बल्कि बाइबल मुकद्दस के ऐन शुरू में हमें यह मिलता है
کہ ابراہیم اپنے ایمان کے وسیلہ سے راست باز ٹھہرایا گیا، تو یہ نئی راست بازی خدا کے فضل سے ہے اور ایمان لانے کے وسیلہ سے سب کو ملتی ہے۔ پولس رسول نے اس بات پر بھی بحث کر لی کہ اس میں کوئی تفریق نہیں ہے، نہ مختون میں نہ نامختون میں، نہ شریعت کے پابند میں نہ ان میں جو شریعت کے پابند نہیں ہیں۔ پچھلے 2 پروگراموں میں ہم نے یہ دیکھا تھا کہ جب ہم اپنے ایمان کے وسیلہ سے اور خدا کے فضل سے راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں تو اس کا ثمر کیا ہے ہمارے لیے، اس کا پھل کیا ہے۔ اور ہم نے یہ دیکھا تھا کہ پہلے ہم دشمنی کی حالت میں تھے، گناہ کے وسیلہ سے جو ہمارے اندر رہتا تھا، ہم خدا کے دشمن تھے، خدا اور ہمارے درمیان ایک بڑی خلیج حائل تھی اور خدا سے ہماری صلح نہ ہو سکتی تھی۔ لیکن خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے اور اس راست بازی کے وسیلہ سے جو خداوند یسوع مسیح کے ذریعے سے اب ہمیں دستیاب ہے، ہماری خدا کے ساتھ صلح ہو جاتی ہے۔ اور پولس رسول نے اس بات پر اصرار کیا تھا کہ اگر صلح ہو چکی ہے، اگر دشمنی ختم ہو چکی ہے، تو اب ہم پر فرض ہوتا ہے کہ ہم اس صلح میں اپنی زندگی گزاریں۔ پچھلے پروگرام میں کچھ توقف کر کے میں نے آپ کو یہ بتانے کی کوشش کی تھی کہ بائبل کے خدا کا طریقہ کار، اس کا اس کا موڈس آپرینڈی ایک ہی ہے۔ ہم خدا کو اسی طریقہ کار پر پرانے عہد نامہ میں بھی کام کرتے ہوئے دیکھتے ہیں اور نئے عہد نامہ میں بھی۔ بائبل کا خدا فضل کا خدا ہے، وہ پہلے فضل کرتا ہے اور پھر فرما برداری کا تقاضا کرتا ہے۔ پچھلے پروگرام میں ہم نے نہایت تفصیل سے اس بات پر بحث کی تھی اور میں نے رومیوں کے خط کے 5ویں باب کی 8ویں آیت آپ کے سامنے رکھی تھی۔ لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گناہ گار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ اس نے ہم پر پہلے فضل کیا جیسے اس نے پرانے عہد نامہ میں اپنے لوگوں پر کیا تھا، اور پھر وہ اب ہم سے فرما برداری کا تقاضا کرتا ہے۔ تو خدا کا طریقہ کار نہیں بدلا، کیونکہ وہ ایک خدا ہے، وہ بائبل کا خدا ہے۔ وہ پہلے فضل کرتا ہے اور پھر فرما برداری کا تقاضا کرتا ہے۔ تو آئیے اس بیک گراؤنڈ کے بعد ہم اس سوال کی طرف چلتے ہیں جو اس پروگرام کے شروع میں نے آپ کے سامنے رکھا تھا۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک شخص کے وسیلہ سے، اس کی بڑی اور کامل قربانی کے وسیلہ سے، تمام بنی نوع انسان کے لیے نجات کا ایک دروازہ کھل جائے؟ ایک عام انسانی ذہن میں یہ بات سرایت نہیں کر سکتی کہ ہم خود کچھ کیے بغیر خدا تک رسائی حاصل کر سکتے ہیں، اور دشمنی کو چھوڑ کر خدا ہم سے صلح کر سکتا ہے۔ تمام مذاہب، تمام ادیان یہی سکھاتے ہیں کہ ہمیں کچھ کرنا پڑے گا تاکہ خدا کے ساتھ ہمارا رشتہ بحال ہو سکے۔ بائبل مقدس اور اس کی الہیات ہمیں یہ بتاتی ہیں کہ پہلے خدا ہمیں اپنے رشتہ میں باندھ لیتا ہے اور اس کے بعد وہ ہم سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ ہم نیک اعمال کریں۔ آئیے اپنے آج کے حوالے کی طرف چلتے ہیں۔ رومیوں کے نام پولس رسول کا خط، اس کا 5واں باب اور اس کی 12ویں آیت میں لکھا ہے، بس جس طرح ایک آدمی کے سبب سے گناہ دنیا میں آیا اور گناہ کے سبب سے موت آئی، اور یوں موت سب آدمیوں میں پھیل گئی، اس لیے کہ سب نے گناہ کیا۔ پولس رسول ہمیں بالکل بنیاد کی طرف، بالکل بیسکس کی طرف لے کر جانا چاہتے ہیں، اور پھر ہم بائبل مقدس کے شروع میں جا رہے ہیں۔ وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ وہ ایک ہی شخص تھا جس کا گناہ تمام دنیا پر لعنت کا سبب ٹھہرا۔
जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई। तीसरे बाब में हम देख चुके हैं कि पौलुस रसूल ने कहा सब ने गुनाह किया और सब खुदा के जलाल से महरूम हैं। उसकी बुनियाद क्या थी? उसकी बुनियाद वो एक पहला गुनाह था जो आदम ने किया, और वो गुनाह बनी नौ इंसान में सरायत करता चला गया, और उसके वसीला से अब हम सब गुनाहगार ठहरते हैं। और चूंकि गुनाह मुंतज होता है मौत पर, चुनाचे आदम भी मौत का शिकार हुआ, और उसके वसीला से, उसके उस एक गुनाह के वसीला से पूरी नस्ल इंसानी भी मौत का शिकार हुई। मैं फिर पढ़ रहा हूं, बस जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया और गुनाह के सबब से मौत आई, और यूं मौत सब आदमियों में फैल गई, इसलिए कि सब ने गुनाह किया। ये अवलीन गुनाह था। इससे पहले गुनाह का वजूद इस दुनिया में नहीं था। एक पाक खुदा ने इंसान को पाकीज़गी की हालत में पैदा किया था। मौत का उस इंसान पर कोई इख्तियार नहीं था जब तक कि उसने गुनाह नहीं किया, खुदा की नाफरमानी नहीं की। वो एक गुनाह हुआ तो उसके सबब से फिर गुनाह बढ़ता चला गया, यहां तक कि पैदाइश की किताब के 6 बाब में लिखा है कि खुदा इंसान को बनाने से मलूल हुआ। आगे लिखा है, क्योंकि शरीयत के दिए जाने तक दुनिया में गुनाह तो था, मगर जहां शरीयत नहीं वहां गुनाह महसूब नहीं होता। तो भी आदम से लेकर मूसा तक मौत ने उन पर भी बादशाही की जिन्होंने उस आदम की नाफरमानी की तरह, जो आने वाले का मसील था, गुनाह ना किया था। थोड़ी सी बात पेचीदा हो जाती है यहां पर आकर, लेकिन इसको मैं इस तरह से समझता हूं और आपके सामने भी रखना चाहता हूं कि जैसे जिस्मानी तौर पर हमारा एक डीएनए होता है। डीएनए वो बुनियादी प्रोटीन है जिसके वसीला से एक नस्ल के खवास, एक नस्ल की खसूसियात दूसरी नस्ल में मुंतकिल होती हैं। ये जिस्मानी भी हो सकती हैं, जैसे आंखों का रंग है, जिल्द है, बालों की लंबाई है, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि हम अपने आबाओ अजदाद से इनहेरिट करते हैं। और ये नफ्सियाती भी हो सकती हैं। बहुत ज़्यादा गुस्सा आना, गुस्से में भड़क जाना शायद बाप से बेटे में मुंतकिल हो सकता है, और इसकी असास वो जीन्स हैं, वो डीएनए है जो बाप से बेटों में या औलाद में मुंतकिल होता है। मैं हमेशा ये कहता हूं कि जैसे हमारा एक जिस्मानी डीएनए होता है, तो शायद कोई रूहानी डीएनए भी होगा। उस अवलीन गुनाह ने आदम के उस गुनाह को उसके रूहानी डीएनए में शामिल कर दिया, और जैसे जैसे नस्ल इंसानी बढ़ती रही, वो गुनाह आगे ज़रब होता चला गया, वो गुनाह बढ़ता चला गया, पूरी नस्ल इंसानी उसका शिकार हो गई। आदम हमारा जद अमजद है। जब उसने गुनाह किया तो पूरी नस्ल इंसानी उसका शिकार हो गई। और याद रखिएगा कि गुनाह का नतीजा मौत होती है। आज हम मौत के शिकार हैं, इसलिए कि आदम के वसीला से जो गुनाह नस्ल इंसानी में आया वो आगे बढ़ता चला गया, और आज हम उसके असरात पूरी नस्ल इंसानी में देखते हैं। काइन ने अपने भाई को कत्ल कर दिया, और ये उसी गुनाह का शाखसाना था जो कि आदम ने किया था, क्योंकि वो गुनाह उस स्पिरिचुअल डीएनए के वसीला से, उस रूहानी डीएनए के वसीला से आदम की औलाद में मुंतकिल हुआ और फिर आगे मुंतकिल होता चला गया।
जब तक ये गुनाह हमारी जिंदगियों में बादशाही करता रहता है, हम अताब का, अदालत का, मौत का शिकार रहते हैं। पौलुस रसूल कह रहे हैं कि आदम से लेकर मूसा तक वो गुनाह महसूब नहीं हुआ, वो गुनाह एक्नॉलेज नहीं हुआ, क्योंकि शरीयत नहीं थी। शरीयत ने आकर गुनाह की पहचान कराई और हमें ये बताया कि क्या खुदा की नज़र में अच्छा है और क्या खुदा की नज़र में बुरा है। लिहाजा शरीयत के दिए जाने तक शायद नस्ल इंसानी को ये पता नहीं था कि गुनाह क्या है या वो बातें कौन सी हैं जो खुदा के नज़दीक नापसंदीदा हैं। लेकिन जब शरीयत आ गई तो फिर गुनाह की पहचान भी हो गई। शरीयत के दिए जाने से पहले पौलुस रसूल फरमाते हैं कि अगर किसी ने वैसा गुनाह नहीं भी किया था जैसा कि आदम ने किया, तो भी नस्ल इंसानी या आदम की नस्ल होने के वसीला से वो गुनाहगार ही थे। लेकिन गुनाह का जो हाल है वो फजल की नेमत का नहीं, क्योंकि जब एक शख्स के गुनाह से बहुत से आदमी मर गए तो खुदा का फजल और उसकी जो बख्शिश एक ही आदमी यानी यीशु मसीह के फजल से पैदा हुई, बहुत से आदमियों पर जरूर ही अफराद से नाजिल हुई। अब यहां पर हमारे उस पहले सवाल का जवाब मिल जाएगा। गुनाह को नस्ल इंसानी में शामिल करने वाला शख्स एक ही था, तो फिर खुदा की रजा ये थी कि एक ही शख्स ऐसा हो जो उस गुनाह को नस्ल इंसानी से दूर कर दे। ये किसी इंसान के बस की बात नहीं थी, कोई इंसान ऐसा नहीं कर सकता था, तो खुदा को खुद ही हमारी नजात का ऐसा इंतजाम करना पड़ा कि उसके फजल के वसीला से हम उस गुनाह से आज़ाद हो सकें और उस गुनाह के सबब से जो मौत आई थी उससे आज़ाद हो सके। और यहाँ पर पौलुस रसूल हमें बता रहे हैं कि वो खुदा की बख्शिश, वो खुदा का फजल खुदावंद यीशु मसीह के वसीला से हम पर जाहिर हुआ। तो जैसे एक शख्स के गुनाह करने से सबके सब पूरी नस्ल इंसानी, यहां तक कि बाइबल मुकद्दस का फैसला है कि कोई भी रास्तबाज नहीं, एक भी नहीं, सारी नस्ल इंसानी उस गुनाह का और मौत का शिकार हो गई। इसी तरह खुदा के फजल के वसीला से एक ही शख्स की रास्तबाजी, उसकी फर्माबरदारी बहुत सारे लोगों के लिए फजल का, नजात का, हमेशा की जिंदगी का बायस बनी। और यहां पर पौलुस रसूल इफरात का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं। गुनाह भी जब बढ़ता चला गया तो उसकी कोई हद नहीं थी, लेकिन यहां पर हम देखते हैं कि जब खुदा ने अपना फजल किया तो वो फजल भी बेहद था। खुदा ने अपने निहायत बड़े फजल के वसीला से अपने ही बेटे को इस दुनिया में भेजकर हमारी नजात का इंतजाम किया। और जैसा एक शख्स के गुनाह करने का अंजाम हुआ, बख्शिश का वैसा हाल नहीं, क्योंकि एक ही के सबब से वो फैसला हुआ जिसका नतीजा सजा का हुक्म था, मगर बतेरे गुनाहों से ऐसी नेमत पैदा हुई जिसका नतीजा ये हुआ कि लोग रास्तबाज ठहरे। खुदा अलीम कुल है, वो ओमनिशिएंट है। उसको मालूम था कि जिस इंसान को मैं तख्लीक करने जा रहा हूं वो गुनाह में गिरेगा और उसके वसीला से उसकी पूरी नस्ल मौत के पंजे के नीचे आ जाएगी। लेकिन खुदा को यह भी मालूम था कि फिर वो अपना फजल जाहिर करके, अपनी बख्शिश जाहिर करके बनी नौ इंसान के लिए उस गुनाह और उसकी सजा में से निकलने का रास्ता फराहम करेगा। पौलुस रसूल कहते हैं कि बहुत सारे गुनाहों का नतीजा ये निकला कि फिर खुदा ने इफरात से, बहुतात से अपना फजल नाजिल किया।
کیونکہ جب ایک شخص کے گناہ کے سبب سے موت نے اس ایک کے ذریعہ سے بادشاہی کی، تو جو لوگ فضل اور راست بازی کی بخشش افراد سے حاصل کرتے ہیں وہ ایک شخص یعنی یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی میں ضرور ہی بادشاہی کریں گے۔ تو ایک شخص بنی نوع انسان کے لیے لعنت کا باعث بنا، اور ایک ہی شخص بنی نوع انسان کے لیے خدا کے فضل کا باعث بنا، اور پولس رسول کے مطابق یہ فضل افراد سے نازل ہوتا ہے، اور اس فضل کی بخشش یہ ہے کہ ہم جو پہلے موت کا شکار تھے، ہم جو خدا کے غضب کے نیچے تھے، ہم جو خدا کی عدالت کے نیچے تھے، ہم ان ساری چیزوں سے بچ کر ہمیشہ کی زندگی میں داخل کر دیے جاتے ہیں۔ موت کا اختیار ہم پہ سے اٹھ جاتا ہے اور ہم افراد کی زندگی حاصل کرتے ہیں، ہمیشہ کی زندگی حاصل کرتے ہیں۔ اور صرف یہی نہیں، پولس رسول کہتے ہیں کہ وہ اس نئی زندگی میں، اس ہمیشہ کی زندگی میں بادشاہی کریں گے جو خدا کے بیٹے پر ایمان لے کر آتے ہیں۔ تو کہانی ایک ہی شخص کے گرد گھوم رہی ہے۔ بار بار پولس رسول یہ ذکر کرتے ہیں، ہر آیت کے شروع میں آپ کو ایک ہی فکرہ ملے گا، ایک شخص، ایک شخص، ایک شخص۔ ایک شخص کے وسیلہ سے گناہ آیا، اس گناہ کی وجہ سے موت آئی، سزا کا حکم آ گیا، اور ایک ہی شخص کے وسیلہ سے خدا نے اپنا فضل ظاہر کر دیا، اپنی راست بازی ظاہر کر دی، تاکہ ہم اس گناہ کے چنگل میں سے نکل جائیں، اس عدالت اور موت کے چنگل میں سے نکل کر ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو جائیں، جہاں پر ہم بادشاہی کریں گے۔ غرض جیسا ایک گناہ کے سبب سے وہ فیصلہ ہوا جس کا نتیجہ سب آدمیوں کی سزا کا حکم تھا، ویسا ہی راست بازی کے ایک کام کے وسیلہ سے سب آدمیوں کو وہ نعمت ملی جسے راست باز ٹھہر کر زندگی پائیں۔ ایک شخص کے گناہ کے وسیلہ سے بہت کچھ ہوا، بہت ہی ڈائر قسم کے ریزلٹس تھے، اس کے بہت ہی گھمبیر نتائج تھے، لیکن یہاں لکھا ہے کہ ایک شخص کے راست بازی کے ایک ہی کام کے وسیلہ سے ہم سب ہمیشہ کی زندگی پاتے ہیں۔ اور یہاں پر پولس رسول کا اشارہ یقیناً اس صلیبی موت کی طرف ہے جو کہ خداوند یسوع مسیح نے قبول کی۔ آدم نے نافرمانی کی تھی، اور اس نافرمانی کی سزا ہم آج تک بھگتتے ہیں۔ خداوند یسوع مسیح نے فرما برداری کی، وہ فرما بردار رہے، حتیٰ کہ انہوں نے اس نہایت ہی لعنتی موت یعنی صلیبی موت کو قبول کر لیا، اور اس کے وسیلہ سے، اس فرما برداری کے وسیلہ سے آج ہم سب خدا کی بادشاہی میں داخل ہونے کے حقدار ٹھہرتے ہیں۔ کیونکہ جس طرح ایک ہی شخص کی نافرمانی سے بہت سے لوگ گناہ گار ٹھہرے، اسی طرح ایک کی فرما برداری سے بہت لوگ راست باز ٹھہریں گے۔ ایک شخص، ایک شخص، ایک شخص کی نافرمانی، ایک شخص کی فرما برداری، ایک شخص کی نافرمانی کے نتائج، یعنی وہ سب کے سب خدا کی عدالت کے نیچے آ گئے، خدا کے غضب کے نیچے آ گئے اور موت کے حقدار ٹھہرے۔ پولس رسول کہتے ہیں اسی طرح سے ایک شخص کی فرما برداری کے وسیلہ سے اب ہم اس پر ایمان لانے کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی کے حقدار ٹھہریں گے۔ اور بیچ میں شریعت موجود ہوئی تاکہ گناہ زیادہ ہو جائے، مگر جہاں گناہ زیادہ ہوا وہاں فضل اس سے بھی نہایت زیادہ ہوا۔ اب اس آیت کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پولس رسول کہتے ہیں بیچ میں شریعت موجود ہوئی، یعنی آدم اور مسیح کے درمیان شریعت آ گئی، شریعت ہمیں دے دی گئی۔ اور پولس رسول یہ بھی کہتے ہیں کہ گناہ زیادہ ہو جائے۔
دوستو آج کل ایک بڑی عام سی بات کی جاتی ہے کہ کینسر بہت بڑھ گیا ہے۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ کینسر پہلے بھی تھا، لیکن پہلے ہمارے پاس وہ ذرائع نہیں تھے کہ اس کی تشخیص ہو سکے، اور بہت سارے لوگ کینسر اپنے جسموں میں لیے ہوئے مر کھپ جاتے تھے۔ اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ کینسر کا وجود اسی زمانے میں سامنے آیا ہے۔ اسی طرح پولس رسول کے کہنے کا ہرگز مقصد یہ نہیں ہے کہ شریعت کے وسیلہ سے گناہ افزوں ہوا یا گناہ بڑھ گیا۔ صرف گناہ کی ایکنالجمنٹ بڑھ گئی شریعت کے بعد، جب یہ پتہ چل گیا کہ خدا کی نظر میں پسندیدہ کیا ہے اور ناپسندیدہ کیا ہے، تو پھر ہمیں پتہ چلا کہ ہمارے تو سارے ہی کام ایسے ہیں جو کہ خدا کی نظر میں ناپسندیدہ ہیں۔ لہٰذا جب گناہ کی پہچان ہو گئی تو گناہ بڑھ گیا۔ شریعت کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں تھا۔ ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ شریعت آئی تو گناہ میں اضافہ ہو گیا، اور اتنا تھا کہ خدا انسان کو بنانے سے ملول ہوا تھا۔ گناہ شریعت کے دیے جانے کے بعد بھی ہے، صرف اتنا ہے کہ اب ہم گناہ کی پہچان رکھتے ہیں۔ ہمیں یہ پتا ہے کہ نیک کیا ہے اور بد کیا ہے۔ لیکن پولس رسول یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جہاں پر ہمیں معلوم ہو گیا کہ ہمارے گناہ بہت زیادہ ہیں، وہیں پر خدا کا فضل بھی حد سے زیادہ ہم پر افراد سے نازل ہوا، اور پھر ہمیں اس فضل تک بھی رسائی حاصل ہو گئی، تاکہ جس طرح گناہ نے موت کے سبب سے بادشاہی کی، اسی طرح فضل بھی ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہمیشہ کی زندگی کے لیے راست بازی کے ذریعہ سے بادشاہی کرے گا۔ ہم آج گناہ کے وجود سے انکار نہیں کر سکتے۔ گناہ موجود ہے۔ ہم گناہ کے زور سے بھی انکار نہیں کر سکتے۔ آج بھی ہم ہر طرح سے آزمائے جاتے ہیں اور ہر قسم کے گناہوں کا شکار ہو سکتے ہیں۔ ہاں، ایک فرق ضرور پڑا ہے کہ آج ہمارے پاس وہ وسیلہ موجود ہے جس کے ذریعہ سے ہم گناہ پر قابو پا سکتے ہیں۔ ہم گناہ کے اختیار سے اپنے آپ کو چھڑوا سکتے ہیں، اور وہ وسیلہ ہمارے خداوند یسوع مسیح ہیں۔ آمین۔ خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ خدا حافظ۔